अस्सलाम वालेकुम मलगरो द मरियम नवाज ख्वाहिश निमगड़े पाते शो इमरान खान योजल बिया सुरखरू शो द इमरान खान खिलाफ चिकमा मनसूबा व आगा मुकम्मल नाकाम शवा इमरान खान द JIT अफसरान लाजवाब अकड़ल द इमरान खान खिलाफ चिकम मुकदमातु आगे के वजन पाते नशो परवेज खटक इमरान खान सरा डेर गटा धोखा कोला इमरान खान ले स धोखा वर कोला इमरान खान सर कम डबल गेम को इमरान खान वली आगा द पाटे न उख को और आगा पाटे न उख को सरा द परवेज खटक चिकमा मनसूबा व आगा मुकम्मल नाकाम शवा मीडिया द इमरान खान खिलाफ चिकमा प्रोपागेंडा कोला आगा एक्सपोज हुआ और कम कसानो च पाकिस्तान तहरीक इंसाफ प्रेखिरे अवी उस पार्टी की वापसे द पारा इमरान खान ता दोबारा मिनतु न कई दा टोली खबरें पदे ने वीडियो के तासु सरा शरीको मा खुदाने सवाल दादे च तासु रातलून की वजीर आजम सोक लिदल गवाड़े इमरान खान या बिलावल भुट्टो जरदारी कम कसान च इमरान खान द पाकिस्तान वजीर आजम लिदल गवाड़ी आगा दा वीडियो शेयर के और कम कसान च बिलावल भुट्टो लिदल गवाड़ी न आगा द वीडियो लांदे कमेंटो के उस राजू च इमरान खान सिंगा सुरखरू शो द मरियम नवाज चिकम ख्वाहिशो आगा निमगड़े पाते शो द हुकूमत चिकमा मनसूबा व आगा नाकाम शवा द इमरान खान खिलाफ चिकम दर्ज मुकदमात ती आगे के वजन पाते नशो और इमरान खान द JIT चिकम अफसरान दी आगे लाजवाब अकड़ल यो डेर गट खबर दे द आगे खलको द पारा कमो कसानो चे इमरान खान माइनस कोल गोख्तल कमो कसानो चे दावे चे मुंग इमरान खान राओ गुर्जो इमरान खान पस चल बांधे द पाकिस्तान द पॉलिटिक्स ना माइनस को न आगी द पारा डेर यो अहम खबर दे जका चे द इमरान खान खिलाफ सोम रहम मुकदमे दर्ज थी न आगे के उस वजन पाते नशो यो द्वदरे रजी मख के तासु पता दा चे इमरान खान JIT मखता पेशेओ JIT ते तफ्तीश करो और आगे खिलाफ दो सीजुना यो खुदा सीजुना मख तरागल मीडिया बांधे दा प्रोपागेंडा शोरो वा आगा प्रोपागेंडा हम उस एक्सपोज रजा के दे के स हकीकत निष्ठा यो पके दो ची यार इमरान खान तस वीडियोस खोदले शेवी दी द खपलो कारकुनानो और इमरान खान द खपलो कारकुनानो ना द ला ताल्लुक इजहार करे दे न दे के हिस्सा हकीकत निष्ठा बल अड़ता इमरान खान JIT ला धमकी वर करे दा जब वापस राजम और बिया बताओ सरा गोरमा न दे खबर है कि हम इस हकीकत निष्ठा अलबत्ता इमरान खान व तदावेली दी चितासु गैर जानिबदारों से द चा तरफ हम कवे मजमा तरफ कवे और न द हुकूमत तरफ कवे और ख्याल कवे सीजून चिदीन आगा प ख्याल सरा मख के बोझे न दे सरा द मीडिया चिकम दा प्रोपागेंडा व अहो मुकम्मल नाकाम शवा होस इमरान खान द JIT चिकम अफसरान दी दा परुन माता सुला खबर दरकड़ो चे इमरान खान द JIT अफसरान लाजवाब अकड़ल और आरिफ हमीद भट्टी सीनियर सहाफी दी आगा दा दावा करे दा चे इमरान खान JIT के शामिल तफ्तीश आगा द JIT चिकम अफसरान दी आगे लाजवाब अकड़ल और जराया दा खबर और के JIT अफसरानो हुकूमत ता यो रिपोर्ट जमा करे दे और आगे के दावेली दी इमरान खान खिलाफ हिस किस्म सबूत मिलो नशो और इमरान खान खिलाफ चिकमे वो मुकदमे दी पर आगे की आगा बांधे यो केस हम साबित नशो उस दे रिपोर्ट सरा आगे दाम वेली चियारा को चेर इमरान खान तासु गिरफ्तार हम को आगा बद लाहौर हाई कोर्ट ना या सुप्रीम कोर्ट ना डेर बाइज्जत तरीके सरा या आसान बांधे दोबारा राखलाशी न दे सरा हुकूमत चेरे न आगा डेर ज्यादा गुस्सा के दे और मरियम नवाज चिकम ख्वाहिश आगा पूरा नशो दागे दा डेर ज्यादा गट ख्वाहिश थे चे इमरान खान गिरफ्तार शी इमरान खान दे जेल की भी और आगे नपस नवाज शरीफ चे दे आगा पाकिस्तान तराशी परवेज खटक इमरान खान सरा डेर गटा धोखा कोला द इमरान खान हिला पे डबल गेम शुरू करो और इमरान खान आगा द पाटे ने उख को आगे सरा दागा चिकम डबल गेम आगा मुकम्मल नाकाम शो यो सो रजिमख के सोशल मीडिया बांध दा खबर डेर ज्यादा चले दले वे चे परवेज खटक वही चे इमरान खान त सियासत मा खो दले दे और इलेक्शन के आगा मा सरा मुकाबले की उस द परवेज खटक चिक जुए कम जुए दे न आगा दे खबर तरदीद करे दे आगा दावेल दी चे जमुंग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सरा डेर ख वक्त तेर शवे दे औस दास न चिंगो पाटे किउ नमुंग बदा आगी खिलाफ खबर को होस चिकम डबल गेम ओ जराया दा खबर वर कई चियरा इमरान खान ता प जूम मीटिंग के यो दा इमरान खान चिकम द पाकिस्तान तहरीक इंसाफ रहनुमा दे आगा दा उवे चियरा मुंग ता परवेज खटक टोल प्लानिंग मुंग ते होदले दे और मुंग ब आगे प्लान मान दे डेर बेहतरीन तरीके सरा अमल को और तो बिल्कुल बेगम औसा इमरान खान पदी खबर बाने डेर ज्यादा खैरान शो चियरा मा हो हिस किस्म प्लान दासे प्लान चिदीन परवेज खटक सरा न दे शरीक न बिया आगा वत उवे ची यारा तासु त परवेज खटक से वेली नी परवेज खटक मुंग त दावेली ची द इमरान खान दा हुकुम दे ची तासु मीडिया के दा शो के ची यारा मुंग बद इमरान खान ना जुदा शो मुंग बयो जान ला ग्रुप जोड़ को इलेक्शन के बही सवालो मुंग ब ओगटू और बिया टोल वजन ची दे आगा बद इमरान खान प पड़ला के वाचू द इमरान खान साइड बहुकू और इमरान खान बर पाकिस्तान वजीर आजम जोड़ को इमरान खान पदे खबर बाने डेर ज्यादा खैरान शो आगा दा उवे ची परवेज खटक सरा मा हिस किस्म दा से प्लानिंग न दे कड़े न आगा बिया परवेज खटक सरा राबता ओकला और परवेज खटक वत उवे ची आव मा दा से वेली
راغلي دي نو هغې باندې عمران خان ډیر زیات غوسه او عمران خان فورا پرویز خټک د پارټۍ نه اوښکو او د پرویز خټک چې کومه منصوببندي وه هغه ناکامه شوه او پرویز خټک د پاکستان تحریک انصاف چې کوم لیډران دي ام ان اے ام پی ایس دي هغوی سره رابطې کولې چې تاسو زما په ګروپ کې شامل شئ نو اوس یعنی د عمران خان چې کوم نوم دی هغه غلط طریقې سره استعمالو غلط بیانیه کوله او د عمران خان د نوم نه فایده اخیسته او هغه وی چې ځان له یو ګروپ جوړ کړم او زه به بیا راتلونکي ټایم کې به نور خلک چې دي هغه بلیک میل کوم چې چا سره زیات سیټونه به بلیک میل کوم خو عمران خان دا منصوبه مکمل ناکامه کړه اوس پرویز خټک چې دی نو هغه نوې پارټۍ لپاره کوششونه کوي نوې پارټي جوړوي او دې باره کې هغه پرون اسلام آباد کې ډیرو کسانو سره ملاقات کړي دي او اوس پېښور ته راغلی دی په پېښور کې موجود دی پېښور کې هم ډیرو کسانو سره رابطې کوي کومو کسانو چې پاکستان تحریک انصاف پرېښی دی هغوی اوس دوباره په پارټۍ کې د شاملېدو دپاره عمران خان ته منتونه کوي هغوی د څه وجې منتونه کوي وجه څه ده چې دوباره غواړي چې په پاکستان تحریک انصاف کې شامل شي ځکه چې هغوی د عوامو په منځ کې تلو قابل نه دي کومه استحکام پاکستان پارټي چې جوړه شوې ده هغې ته تاسو وګورئ خلک خو هغې کې شامل شو کوم د پاکستان تحریک انصاف نه چې کوم کسان تلي هغې کې شامل شو خو هغوی د دې قابل نه دي چې د عوامو په منځ کې لاړ شي د عوامو سامنا وکړي مریم نواز 2 میاشتې مخکې ویل دي چې موږ به ډور ټو ډور کمپین شروع کوو خو اوسه پورې هغه کمپین شروع نه شو د هغې مین وجه دا ده چې عوام د دوی نه دونه تنګ راغلي دي کومه موجوده مهنګایي ده بېروزګاري ده څومره هم مسایل دي نو دوی د دې قابل نه دي چې دوی د عوامو په منځ کې لاړ شي نه لحاظه اوس دوی ته پته ده چې راتلونکي الیکشن کې ووټ چې دی هغه صرف د بیټ د نشان دی نه لحاظه هغوی په دې باندې ډېر زیات ستومانه دي چې موږ ولې پاکستان تحریک انصاف پرېښی دی او ذرایع دا خبر ورکوي عمران خان په خپله د انکشاف کړی دی چې ډېر کسان اوس ماته مینتونه کوي چې موږ دوباره په پاکستان تحریک انصاف کې شاملېدل غواړو خو عمران خان دې حوالې سره ډېر واضحه موقف ورکړی دی چې کومو کسانو په سخت ټیم کې پاکستان تحریک انصاف پرېښی دی هغوی دپاره د واپسۍ چې کومې دروازې دي هغه مکمل بندې دي صرف د ملیکا بخاري او شیري مزاري دپاره دا ویل دي چې هغوی دوباره پاکستان تحریک انصاف کې کله هم شاملېدل غواړي نو هغوی شاملېدی شي راتلونکي ټیم کې څومره هم اپډیټس وي او په دې پیج باندې تاسو سره شریکوم دا ویډیو مخکې ملګرو سره ضرور شیر کړئ او تاسو خپله قیمتي رای هم ما سره په کمنټ کې ضرور شریکه کړئ د الله په امان